बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। आज की जो सबसे बड़ी खबर है वो तो पाकिस्तान के रुपए की बेकदरी है जो कि गिरता चला जा रहा है और डॉलर बुलंद होता चला जा रहा है। डॉलर की परवाज जो है वो हुकूमत के लिए परेशान कुन तो है ही, पाकिस्तान के जो मुआशी हालात हैं उनके लिए भी इंतहाई बुरी खबर है ये। और इस वक्त डॉलर जो है वो आज के दिन में जो बंद हुआ है 221 रुपए 99 पैसे पे मार्केट में बंद हुआ है। ये बहुत परेशान कुन बात है और जाहिर है कि हुकूमत को इससे डील करना है, इस मुआशी बहरान से निकलना है। वो कैसे निकलेंगे, क्या इसकी स्ट्रेटजी बनाएंगे, ये बहुत ही अहम होगा देखना। लेकिन बहरहाल इस परवाज को कैसे रोका जाएगा ये भी बहुत अहम सवाल है। दूसरी जानिब आज जो बड़ी खबर है जिससे कि मार्केट को इस्तेहकाम मिलना चाहिए, हो सकता है कल मिले, लेकिन आज अभी तक तो डॉलर की खबरों ने बहुत परेशान किया है पाकिस्तान को। वो ये है कि इत्तेहादी हुकूमत ने यह फैसला किया है कि वो अपनी आईनी मुद्दत पूरी करेंगे, उनकी असेंबली आईनी मुद्दत पूरी करेगी और खास करके पंजाब असेंबली में डट जाने का जो है वो मशवरा दिया गया है इत्तेहादियों की जानिब से। और आज के इजलास की सबसे अहम बात यह है कि अगर हमजा शहबाज साहब ने यह सोचा भी था कि वो इस्तीफा देंगे तो इत्तेहादियों ने कहा कि बिल्कुल इस्तीफा नहीं देना, बल्कि आप डट जाएं और मुकाबला करें। सूरत हाल ये है कि हमजा शहबाज साहब के पास को 8 वोट चाहिए अगर वो सरवाइव करना चाहते हैं कम अज कम। और दूसरी जानिब इमरान खान साहब के कैंडिडेट परवेज इलाही साहब के पास एक कंफर्टेबल मेजोरिटी जो है वो मौजूद है। कल राना सनाउल्लाह खान साहब ने एक टीवी प्रोग्राम में कहा था कि 7-8 बंदे इधर उधर हो सकते हैं, इसमें कोई दूसरी बात नहीं होगी। लेकिन जो हम पिछले 3 महीने से पंजाब की सूरत हाल देख रहे हैं ये इंतहाई यानी जिसे कहना चाहिए दिलचस्प तो है ही मगर हैरान कुन सूरत हाल है कि इस सूबे की जो पॉलिटिक्स है वो किस नहज पे आ गई है। पहले आपने देखा उमर सरफराज चीमा साहब गवर्नर थे तो क्या मामलात हुए, और अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की वहां पे हुकूमत थी, सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स पे इलेक्शंस हुए। इलेक्शंस में PMLN जो है उसने 5 नशिस्तें हासिल की हैं, ये जो कि आजाद उम्मीदवारों के पास पहले थी और वो कहते हैं कि उनका वोट बैंक इंटैक्ट है वगैरह वगैरह, जो कि वो अपनी शिकस्त के बाद कहते दिखाई देते हैं। लेकिन ये हमजा शहबाज साहब का इलेक्शन था, उनको इस इलेक्शन में जीतना जरूरी था। और आपने देखा कि महंगाई की वजह है या इमरान खान साहब का बयानिया है, ये नशिस्तें जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के हाथों से निकल गई हैं। अब कैसे होगा, कमेटी एक बनाई गई है पंजाब के अंदर जो कि बातचीत करेगी इन चीजों को। वो क्या करेगी, क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायदे आजम के लोगों को तोड़ा जाएगा या फिर ये कि उसके साथ साथ वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ और लोग जो है वो इधर उधर होंगे, वो कैसे होंगे ये बहुत अहम है। माजी में बहुत सारे लोग देखते रहे, वफाक में भी सेनेट की अदम एतमाद थी या इलेक्शन था कौमी असेंबली के अंदर सेनेट का, आपने देखा कि बहुत सारे हैरान कुन चीजें सामने आई। और खास करके उस वक्त जबकि हासिल बजिंजो साहब का इलेक्शन था, 65 लोग खड़े हुए थे और वोट जब निकला था अपोजिशन का तो वो काफी कम था, तकरीबन 15 लोग 14 लोग उसमें से गायब थे। तो अब क्या होगा, क्या स्ट्रेटजी होगी, ये भी बहुत अहम होगा देखना। लेकिन इसके साथ साथ ये भी आपको बता दें कि आज ख्वाजा साद रफीक साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें उन्होंने इत्तेहादियों के डट जाने और इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट को भी कुछ पैगाम दिए। उन्होंने क्या कहा वो जरा सुनिएगा। 20-18 के निस्बत हमारे वोट बढ़े, इस झूठ का, फितने का, साजिश का डट कर मुकाबला किया जाएगा। आज अगर कोई नया के पुराने कानून की हिमायत करे, वो कोई भी हो, वो आइन और जमहूरियत का दोस्त नहीं हो सकता। क्यों किसी के खिलाफ 4.25 साल में फैसला नहीं आ सकता, सबूत ही कोई नहीं था। अखबार की खबरों पर नया कार्रवाई करती थी, अब कार्रवाई करने वाले किधर है? जब तोशाखाना की बात होती है, उनके अहले खाना की करप्शन की बात होती है, आखिर क्या वजह है? इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान फॉरेन फंडिंग केस का फैसला क्यों नहीं करता? मर्जी का चीफ जस्टिस चाहिए, मर्जी का चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ चाहिए, एक पपत सदर चाहिए। ये करोड़ों रुपए जो सोशल मीडिया पर खर्च कर रहे हैं इमरान खान, ये किधर से आ रहे हैं? इसका भी सुराग लगाया जाएगा। ये जो फितना है इमरानिया है, चाहता है कि अदालतों के कंधों पे चढ़ के आइन से सख्त छेड़छाड़ करवाए। हमारे मेंबर तो वो हाजी बन जाते हैं, तुम्हारे अरकान अपने सियासी हक की बुनियाद पे तुम्हें छोड़ दें डंके की चोट पे तो उनको तुम बुरा कहते हैं। सो लगता है ऐसे ही है कि हुकूमत ने जारहाना अंदाज में बैटिंग करने का फैसला किया है और इसी तरह से इमरान खान साहब की भी जो तेज रफ्तार बॉलिंग है वो भी जारी है। किस तरह का मैच होगा ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा 22 तारीख को देखना। लेकिन उसके साथ साथ वजीर आजम पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब ने भी फॉरेन फंडिंग केस के फौरी फैसले को सुनाने के ऊपर जोर दिया है। आज उन्होंने भी एक ट्वीट किया था, क्या होगा इसके ऊपर भी हम जरूर आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे। और इसके साथ साथ जो फवाद चौधरी साहब हैं उन्होंने एक और इशारा दिया है कि वजीर आजम से एतमाद का वोट तलब
ٹھیک کیا جا سکتا ہے اور یہ حکومت وینٹیلیٹر پہ ہے. کیا کہا انہوں نے, جلدی سے وہ بھی سن لیجیے. اس وقت یہ حکومت وینٹیلیٹر کے اوپر ہے, اس کا سوئچ آن آف کرنا ہمارے پاس صرف ایک ووٹ کی برتری ہے وفاق میں. ہم جب چاہیں آپ کو گھر بھیج سکتے ہیں. 5 سے کہیں زیادہ MNAs ہمارے ساتھ رابطے میں. اگر آج صدر مملکت شہباز شریف صاحب کو اعتماد کا ووٹ لینے کا کہیں گے, یہ نہیں لے پائیں گے. جو ہی شہباز شریف انتخابات کا اعلان کرتے ہیں ہم ان کے ساتھ بات چیت کریں گے. سو اب یہ صورتحال ہے, کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. یہاں اعتماد کا ووٹ ہوگا, وہاں پہ کس کو اعتماد حاصل ہوگا پنجاب میں, اس کے اوپر بات کریں گے. جناب خرم دستگیر خان صاحب ہمارے ساتھ حکومت کی جانب سے ہیں, پاکستان مسلم لیگ نواز کے سینئر رہنما, وفاقی کابینہ کا اہم حصہ ہیں اس وقت. بہت بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا. ہمارے ساتھ موجود ہوں گے جناب احمد اویس صاحب, معروف قانون دان بھی ہیں, پاکستان تحریک انصاف کا جانا مانا نام بھی ہے. سر بہت بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا. اور پاکستان کے معروف تجزیہ کار, صحافی, سینئر صحافی, پروگرام ہوسٹ اور ہم سب کے بہت ہر دل عزیز جناب طلعت حسین صاحب بھی ہمارے ساتھ اس وقت اسکائپ پر موجود ہیں. تو آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ. سب سے پہلے احمد اویس صاحب, میں آپ کے پاس آنا چاہتی ہوں. کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ پنجاب کے اندر جو ہونے جا رہا ہے, کیا واقعی حکمران اتحاد کمفرٹیبل ہوگی, اس کے پاس اتنی نشستیں ہیں کہ وہ اپنی حکومت جو ہے وہ بنا سکیں وہاں پہ؟ میرا نہیں خیال. دیکھیے بات بڑی واضح ہے, یہ گیم آف نمبر ہے, اور اس کے اندر جیسے آپ نے ابھی فرمایا کہ 8 ووٹوں کا جو ڈفرنس ہے, جی وہ ڈفرنس جو ہے کہ اب کوئی اور طریقہ تو ہے نہیں. یہاں پہ کوئی پاسبلٹی جو ہے یہ ہو سکتی ہے کہ ان کو اٹھا لیا جائے, غائب کر لیا جائے, کسی اور جو انلیگل اور ان لافل ایکٹیویٹی کا کوئی مظاہرہ کیا جائے, جو کہ کسی وقت بھی اس کی نشاندہی بھی کی ہے رانا ثناءاللہ صاحب نے. اور وہ اکثر ایک جیسے ایک بزدل آدمی جو ہوتا ہے نا, وہ بڑی گیدڑ بھپکی دیتا ہے, اور بزدل لوگ ڈر بھی جاتے ہیں اس سے. یہاں حالات بڑے مختلف ہیں. اب میرا نہیں خیال کہ یہ صورتحال جو ہے یہ ان کو فائدہ مند ہوگی, لیکن بہرحال کیونکہ الیکشن ہے اور ان کی پارٹی ہے, اس کو یہ اس قسم کی سٹیٹمنٹ دے کے, جیسے ابھی سعد رفیق صاحب کی پریس کانفرنس تھی اور انہوں نے ڈٹ جانے کا مقابلے کی بات کی ہے, تو بڑا مناسب بات ہے. جمہوریت کا یہ ایک طریقہ کار ہے کہ مقابلے میں ڈٹ جائیں, آپ کھڑے ہوں اور بڑے اچھے طریقے سے اپنی شکست کو یا اپنی فتح کو تسلیم کریں یا اس کو سیلیبریٹ کریں. یہ کوئی برائی کی بات نہیں ہے. تو اس لیے یہ بات تو بڑی واضح ہے کہ ابھی تک جو عددی جو فوقیت ہے, وہ اکثریت ہے, وہ تو اس وقت PTI کے پاس ہے اور یہ اتحاد کے پاس ہے جو پرویز الہی صاحب کے ساتھ ہے. تو بظاہر تو کوئی امکانات نظر نہیں آتے کوئی. اچھا, طلعت صاحب نے بھی ہمیں جوائن کر لیا. طلعت صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے کیوں اتنا کانفیڈنس ہے اتحاد کے پاس, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم کر لیں گے, اور حمزہ شہباز صاحب نے شاید آج آفر بھی کیا کہ وہ ریزائن کر سکتے ہیں لیکن ان کو منع کیا گیا. کیا ہے اس اعتماد کے پیچھے سر؟ دیکھیں, ایک تو مجھے معذرت کرنی ہے کہ مجھے آپ کے پروگرام میں خود آنا تھا, میں آ نہیں پایا, اس کی وجوہات میں آپ کو بعد میں بتا دوں گا. جی ٹھیک ہے. جو آپ نے ابھی بات کی, اویس صاحب جو ہے بڑے بھلے آدمی ہیں اور یہ دھیمی سوچ اور منطق کے ساتھ بات کرتے ہیں, قانون کی بات کرتے ہیں, ضابطے کی بات کرتے ہیں, روایت کی بات کرتے ہیں. تاریخ حالیہ ان کو بھی معلوم ہے, ستم ظریفیوں کی آپ تفصیل لیں تو بڑی طویل ہے. یہ وہی پرویز الہی صاحب ہیں جن کو PDM کے اتحاد نے خود چیف منسٹرشپ آفر کی تھی. چیف منسٹرشپ جو ہے, آپ کو یاد ہوگا, حمزہ شہباز جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون یا کولیشن کے پرائم کینڈیڈیٹ نہیں تھے, وہ بعد میں آئے, وہ ایکسیڈنٹل کینڈیڈیٹ. چیف منسٹر جو ہے وہ پرویز الہی نہیں بننا تھا جب بزدار صاحب کو فارغ کیا گیا. اور آپ کو یاد ہوگا کہ پرویز الہی صاحب نے اس وقت اس جوش و جذبے کے ساتھ عمران خان کے خلاف جو انٹرویوز دیے تھے وہ بھی ریکارڈ کا حصہ ہے. وہ نیپیوں والا جو معاملہ ہے وہ پرویز الہی صاحب نے اٹھا کے آپ کو بتایا تھا کہ کس طرح گودی گودی اسٹیبلشمنٹ ان کو لے کے پھرتی رہی اور کس قسم کے کس قسم کے ٹھٹے لگے. پھر پرویز الہی صاحب نے مونس الہی صاحب کی وجہ سے بیچ میں سے وہ غچہ دے گئے, وہ کھلاتا سٹوری ہے. ایک تو یہ تاریخ ذہن میں رکھنی چاہیے کہ پرویز الہی صاحب کا کینڈیڈیٹ جو ہے وہ نون لیگ کو ویسے ناقابل قبول نہیں ہے, وہ تو خود ان کو چیف منسٹر بنا رہے تھے. اب حالیہ تاریخ پہ آ جائیں کہ کس وجہ سے یہ کڑواہٹ ہے. کڑواہٹ اس وجہ سے ہے کہ پرویز الہی صاحب نے حمزہ شہباز کو چیف منسٹر نہ بنوانے کے لیے جو تاریخ رقم کی تھی, جو ریکارڈ پر ہے,
जिस तरीके से डिप्टी स्पीकर के सारे मामले को टैकल किया गया, उनको फेंटी लगाई गई अमलन, उन पर लोटे फेंके गए, हाउस के अंदर बंदे घुसाए गए, जदोकोब किया गया, ये वीडियो का हिस्सा है ना सारे का सारा। बिल्कुल, और ये बिल्कुल रिसेंटली ये हुआ है, याददाश्त में होना चाहिए। ये और अवैध साहब को पता है, ये वीडियोस मौजूद है, इसके ऊपर कोर्ट्स के डॉक्यूमेंट्स मौजूद है, सहाफियों की डॉक्यूमेंटेशन मौजूद है। तो वो जो थगरी है, वो जो जमहूरियत के नाम पर धौंस है, मैं दूसरे अल्फाज नहीं इस्तेमाल करना चाहता, उसका एक हैंगओवर है। अब ये एक जाती लड़ाई बन गई है। अब हमजा शहबाज के पास नंबर्स नहीं है कागज के ऊपर, आपको पता है उनके पास नंबर्स नहीं है, लेकिन उस दिन नंबर्स शो करने होंगे दूसरी जमात को जिसने अपना कैंडिडेट जितवाना है। तो अगर उस जमात के 8-10 बंदे आगे पीछे हो जाते हैं किसी भी वजह से, ठीक बात है, तो फिर आपको ये ज़हन में रखना चाहिए कि इस इंतखाब का, इस असेंबली के अंदर चीफ मिनिस्टर के इलेक्शन का हालिया माजी क्या है, तो बातें समझ में आ जाए। तो भी खुर्रम साहब, आप भी वही करेंगे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किया, जो उनके गवर्नर ने किया, या उनकी पार्टी ने किया, उनके इत्तेहादियों ने किया, वही कुछ सब कुछ जो है रिपीट टेलीकास्ट होगा पंजाब असेंबली के अंदर? पूरी कौम ने देखा, सहाफियों ने देखा, मीडिया ने देखा, परसों के इंतखाब में कोई एक प्रिजाइडिंग अफसर भी अगवा नहीं हुआ, कहीं धुंध नहीं आई, कहीं गोलियां चलने नहीं दी हमारी पंजाब हुकूमत ने, कहीं जो पोलिंग का प्रोसेस था उसको जबरदस्ती आहिस्ता करने की कोशिश नहीं की गई। पूरे पंजाब में पुरअमन इलेक्शन हुआ और कानून के मुताबिक इलेक्शन हुआ। हमारा रिकॉर्ड ये है, हमने डस्का रिपीट नहीं किया, हम कर सकते थे, लेकिन ये हमारी लेगेसी नहीं है। इसी तरह ये जो मामला है जो 22 तारीख का, इसमें क्योंकि एक रन ऑफ इलेक्शन है और मेजॉरिटी जाहिर होनी है वो लोग जो वहां मौजूद हैं, तो लिहाजा तमाम जमातें अपनी कोशिश करेंगी, हम भी अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं कि हम वो इंतखाब जीतें। आपके कुछ कैंडिडेट्स अभी बल्कि एमपीएस जो है वो दूसरी जानिब गए, जलील शरकपुरी साहब गए, बाकी 1-2 लोग गए हैं। जी, फिर शरकपुरी साहब को की जो वजह है वो भी तो सामने आ गई ना, कि वो मुबैना तौर पर एक बड़ी रकम के एवज जो है वो इस्तीफा लिया, उनका हासिल किया गया। तो ये जो बात तलत हुसैन साहब कह रहे हैं, गालिबन ये ज्यादा हकीकत के करीब तर है कि पंजाब का जो इलेक्शन है वो अब उसमें एक बहुत जहरीलापन और एक बहुत जो हमारी कोशिश थी कि मामलात आइन के मुताबिक चलें, वो नहीं चलते। तो क्या करेंगे आप? लोगों से कांटेक्ट करेंगे, उनकी वफादारियां लेंगे, उनको कहेंगे क्या? मतलब देखें ना, अगर आपने डट जाने का फैसला किया है तो इसको हम कैसे इंटरप्रेट करें? जी, हम कोशिश यही करेंगे कि हम वहां उस दिन अपनी मतलूबा तादाद, मेजॉरिटी ऑफ दोज प्रेजेंट हम जाहिर करें 22 तारीख को। उसकी कोशिश जारी है। उसके लिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायदे-आज़म से भी राब्ता किया जा रहा है। जी, 10 आपको मालूम है कि हैं। मुस्लिम लीग कायदे-आज़म के जो सदर हैं और उनके जो सदर के जो बेटे हैं वो मेरे साथ काबीना में वजीर हैं, बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के, जो शुजात साहब के बेटे जो हैं, तो उनसे राब्ता किया जा रहा है कि उनकी जमात जो है अब वो वाज़े तौर पर जो स्प्लिट हो चुकी है, तो क्या उसमें से हमें कोई सपोर्ट मिल सकती है। सब लोगों, तमाम ऑप्शंस खुले हैं। हमारा जो मुकाबला है वो एक फाशिज्म से मुकाबला है, और परसों की 15 सीटें जो हैं, जो कि एक शफाफ अमल के नतीजे में उन्हें हासिल हुई हैं, वो उन 150 सीटों का गंद साफ नहीं कर सकती जिस तरीके से 2018 में वो इंतखाब जीता गया था। हुआ ये है कि मीडिया ने कौम को ये बताया कि शायद वो 2018 वाला तो बिल्कुल ठीक था और ये 15 भी सीटें आ गई। भाई 2018 में जिस तरीके से तहरीक इंसाफ को मारकर, मुस्लिम लीग नून को मुस्लिम लीग की टिकटें छीन कर, मसलन ये जो 20 नशिस्तें हैं, इनमें से 7 नशिस्तों पर, देखिए मैं ये रिकॉर्ड की बात है, 7 नशिस्तों पर हमारे उम्मीदवार नहीं थे। और क्यों नहीं थे? क्योंकि उनसे जबरदस्ती मुस्लिम लीग नून की टिकटें वापस करवाई गई थी। ठीक है, उसके बावजूद ये अवाम ने जिसकी सीटें थी उनको वापस कर दी, हमने उसमें से 5 जीत ली। हमारा जो 1.25 लाख 2 आप कह रहे हैं आपने लूज किए। अगर 18 के इलेक्शंस को कंपैरिजन उसका किया जाए, वजूहात पे मैंने आना है अभी, वजूहात पे आना है, लेकिन उसमें जरूर बात होनी चाहिए। लेकिन एक शफाफ इलेक्शन हुआ, हमारा 1.25 लाख वोट बढ़ा, हमारी उन 20 में से जितनी नशिस्तें थी वो भी बढ़ी।
اصل میں جو دھچکا لگا ہے وہ ہم سب کی توقعات کو دھچکا لگا ہے. سیاست کو اس طرح کا دھچکا نہیں ہے. جو سیاسی عمل ہے اس کو دھچکا نہیں ہے. اوور کانفیڈنس شاید اور یہ بات اب واضح ہے. اوور کانفیڈنٹ ہونے کی وجہ سے آپ کھل کو کر کہنا چاہتا ہوں کہ سیاست میں کمپلیسنسی کی، جس کو اردو میں طمانینت کہتے ہیں، اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے. اب یہ معاملہ کھل گیا ہے اور اب یہ اگلے سال اگست 2023 تک، جب تک قومی اسمبلی کی مدت ہے، ایک دو بدو لڑائی ہونی ہے جمہوری قوتوں میں اور فاشزم کے درمیان، جس کی نمائندگی عمران خان. تو احمد اویس صاحب، اب جو فیشزم کی بات کی ہے ابھی خرم دستگیر خان صاحب نے، اور سعد رفیق صاحب کہتے ہیں وہ چاہتے ہیں ان کی پسند کا چیف جسٹس ہو، پسند کا چیف الیکشن کمشنر ہو، پسند کا چیف آف آرمی اسٹاف ہو، پسند کے سارے لوگ ہوں، ایون پسند کے ڈی جی آئی ایس آئی بھی ہوں، تو پھر جو ہے معاملات ہیں وہ آگے بڑھ سکتے ہیں اور ان کی پسند کی کوئی انتہا نہیں ہے. کچھ اس پہ آپ کمنٹ کریں گے؟ جو بھی ان کو ناراض کرے وہ اس کے خلاف جو ہیں برسرے پیکار ہو جاتے ہیں، اس کو گالیاں نکالتے ہیں، اس کے پیچھے جاتے ہیں. میں صاحب سے بڑے معذرت کے ساتھ، دیکھیے امریکہ نے پرسوں کس کی فیور کی مجھے نہیں معلوم، کھل کر کہہ دیتے ہیں. اسٹیبلشمنٹ نے پرسوں کس کی فیور کی ہمیں نہیں معلوم، بتا دینا. ٹھیک ہے جی. الیکشن کمیشن آف پاکستان نے پرسوں کس کی فیور کی ہے؟ ٹھیک ہے. پاکستان کی عدلیہ نے پرسوں کس کی فیور کی ہے؟ تو یہ 4 بیانیے جو عمران خان صاحب لے کر چل رہے تھے پرسوں کے شفاف الیکشن نے، وہ چاروں بیانیے دھڑم سے منہ کے بل ان کو کامیابی ملی، ان کے بیانیے کو ملی نا. احمد اویس صاحب کیا کہیں گے آپ؟ سر دیکھیے نا، ابھی یہ خرم دستگیر صاحب جو ہیں خوش و خرم تو رہتے ہیں، اچھی بات ہے، لیکن جو ہسٹری کو ڈسٹارٹ تو نہ کریں. جو حالات جیسے تھے وہ تو بتانے بھی ضروری ہیں. پہلی بات تو ہے کہ یہ حمزہ شہباز کا تو نہ تو کبھی الیکشن ہوا، ان کا تو وہاں پہ وہ الیکشن بھی انکانسٹیٹیوشنل تھا، ان کا اوتھ بھی انکانسٹیٹیوشنل تھا. بہرحال وہ بات پرانی ہے، چھوڑ دیجئے اس بات کو. اگلی بات میں آپ کے سامنے یہ کرنا چاہتا ہوں کہ اس وقت جو صورتحال یہاں پر موجود ہے اس کو اگر آپ غور سے دیکھیں تو جیسے ابھی آپ نے فرمایا خرم صاحب نے کہ جی یہ چاہتے ہیں کہ چیف آف اسٹاف بھی ان کا ہو، ڈی جی آئی ایس آئی بھی ان کا ہو، باقی تمام اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ کھڑی ہو اور پھر وہ الیکشن لڑیں. تو سوال یہ ہے کہ اس وقت تو جو یہ 15 سیٹیں جیتے ہیں تو نہ تو چیف آف اسٹاف ان کے ساتھ کھڑا تھا، نہ اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ تھی، نہ ہی پولیس اینڈ ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ یہاں پہ پنجاب کی حکومت تھی. تو سب چیزیں جو تھی وہ ان تمام نامساعد حالات کے باوجود بیانیہ جیتا لوگوں کے سامنے جو ہے نا، جب ایک دیکھیے کہ ایک انہوں نے جو ایک بہت بڑی چیز جو میرے خیال میں جو ہسٹری ول نیور فارگیٹ دیٹ، اور وہ یہ ہے، پہلی بات یہ ہے کہ اس نے عمران خان نے انرشیا کو بریک کیا ہے. پہلی بات میں آپ کو بتا دوں. دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے اگنائٹ کیا ہے ہر کامن مین کے دل میں اسپرٹ آف نیشنلزم. ٹھیک جو ان کا بیانیہ تھا. اچھا، ہم نے اس سے پہلے 24 ضمنی انتخاب جیتے، کیا اس وقت بھی کچھ اگنائٹ ہوا تھا؟ ٹھیک ہے. ہم نے مستقل پاکستان کے چاروں صوبوں میں مہنگائی بجا تھی، تو وہ کیا ہے نا، وہ بھی کچھ اگنائٹ تھا کہ نہیں تھا؟ یہ تو امریکہ کے یہ جو معاملات آگے چلے ہیں جس میں جا کے اب اچھا میں نیشنل ڈیفینس کاؤنسل کے اندر 2 منٹ کے لیے طلعت صاحب سے بھی یہی بات پوچھ لوں، پھر میں بریک پہ جاؤں گی. طلعت صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے کہ کون سا اینٹی امریکنزم کو ملا اس پہ زیادہ ووٹ یا مہنگائی کو ملا؟ اور آج تو کل تو شیخ رشید صاحب نے کہا کہ خان صاحب نے صاف کہہ دیا کہ ہم اسٹیبلشمنٹ کے خلاف نہیں بولیں گے. خود انہوں نے بھی ایک پیغام دے دیا تھا ایک سیمینار کے اندر، وہ بھی بڑا واضح تھا کہ یو ٹرن جنرل لے لیتے ہوتے ہیں وغیرہ وغیرہ. تو کیا آپ کو لگتا ہے کون سا بیانیہ جو ہے جس کو ووٹ ملا ہے اس پہ؟ 2-3 پوائنٹس میں ریز کر دوں. ایک تو یہ کہ میرے خیال میں اگر رانا ثناء اللہ یہ بیان نہ دیتے کہ ہم نے 5 بندے اگر نہ آئے تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ چیف منسٹر کیسے بنتے ہیں، ایسے بیانات نہیں دینے چاہیے. اور اگر اس قسم کی کوئی حرکت کی جا رہی ہے تو وہ نہیں کرنی چاہیے. آپ نے کہیں نہ کہیں جا کر چاہے جتنا زہریلا پان ہو، جتنی کڑواہٹ ہو، کہیں نہ کہیں جا کر تو کوئی معیار متعین کرنا ہے. سینیٹی بالکل 12 کروڑ عوام کا صوبہ ہے. ان کو اب لوگ کیا اللہ کا واسطہ دیں تمام جماعتوں کو کہ اس کو چلنے دیں کسی نہ کسی طریقے سے ان کو کسی کروٹ میں بیٹھنے دیں. تو ایک تو میرے خیال میں یہ جو بیٹر سورڈڈ پاور سٹرگل ہے اس کو کہیں نہ کہیں جانے دینا چاہیے. جس کے پاس نمبرز ہیں اس کو چیف منسٹر بن جانا چاہیے.
अब आप आ जाए बयानिए के ऊपर। देखिए, इमरान खान साहब ने बहुत बातें की हैं। अब ये वैस साहब से बहुत ज्यादा एहतराम, मैं डिसएग्री करूंगा। इमरान खान साहब नेशनलिज्म नहीं डेवलप कर रहे, वो पर्सनलिज्म डेवलप कर रहे, वो अपनी शख्सियत को बढ़ा चढ़ा के बयान कर रहे हैं। नेशनलिज्म को अगर आपने बिल्ड करना है तो ये जो फिक्शन है साइफर का, इसको लेके अभी भी वो चल रहे हैं। अभी भी उनके चीफ ऑफ स्टाफ जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट के सामने खड़े होकर कहते हैं कि जी वो शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान से मुख्तलिफ हलकों ने छुपाया। उसकी तरदीद मैंने आज रिकॉर्ड चेक किया, मैंने रिकॉर्ड चेक किया। रिकॉर्ड के अंदर लिखा हुआ है कि शाह महमूद कुरैशी ने जाती तौर पर इंस्ट्रक्ट किया फॉरेन सेक्रेटरी को कि ये साइफर, इसकी एक कॉपी DGISI उस वक्त के चीफ ऑफ आर्मी और प्राइम मिनिस्टर को भिजवाएं। मैं आपको ये भी बता देता हूं कि रिकॉर्ड इतना प्रिसाइज है कि उसने ये भी नोट किया है कि शाह महमूद कुरैशी ने इस साइफर को चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ के ऑफिस में नहीं भिजवाया। ये रिकॉर्ड में लिखा हुआ है। अच्छा, फॉरेन सेक्रेटरी ने, रिकॉर्ड का हिस्सा बता रहा हूं मैं डेटा से और रिकॉर्ड की बात कर। फॉरेन सेक्रेटरी ने फॉरेन शाह महमूद कुरैशी की हिदायत पर अमल किया। ये अनडिनायबल फैक्ट्स हैं। ये रिकॉर्ड का हिस्सा है, सामने जब कभी आएगा तब देखी जाएगी। तो जब ये कहते हैं कि जी हमसे छुपाया गया और मुख्तलिफ हलकों ने हमसे छुपाया और अमेरिकी साजिश है, इट इज ऑल अ डिसीट, इट्स अ फ्रॉड। मैं आपको ये भी बता दूं कि 11 तारीख को, मेरे ख्याल में 11 था या 12 था, जब कामरा गए हुए थे, उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर चीफ आर्मी स्टाफ के साथ बातचीत हुई। उस मीटिंग के अंदर, और ये डॉक्यूमेंटेड है, आप अगर आप मुझसे पूछेंगे बाद में मैं आपको बता दूंगा कि डॉक्यूमेंटेड कैसे। उस मीटिंग के अंदर, कॉन्वर्सेशन के अंदर इमरान खान साहब को इसका हवाला दिया गया साइफर का कि जी हमने आपको भिजवाया अपनी असेसमेंट करके। इमरान खान साहब ने कहा जी इस तरह के बहुत साइफर आते हैं, आप जरा नो कॉन्फिडेंस की बात करें हमारे साथ। ये रिकॉर्ड का हिस्सा है। तो जब अवैस साहब जैसा संजीदा तवा आदमी, पढ़ा लिखा आदमी, ये कहता है कि इमरान खान साहब डिसीट, फ्रॉड और इदारों को मुसलसल निशाना बनाकर सियासी वजूहात पर नहीं, जाती वजूहात पर नेशनलिज्म बिल्ड कर रहे हैं, तो मुझे काफी परेशानी होती है। अच्छा, मैं इस पे एक ब्रेक लेना चाह रही हूँ रहमत उवैस साहब। ब्रेक के बाद मैं आपका पॉइंट ऑफ व्यू इस पे जरूर लूंगी। ये भी बात ऑन द रिकॉर्ड है। इस वक्त की काबीना के अंदर जब ये बात हुई थी तो 2 लोगों ने इस पे कहा था कि इसको फौरी तौर पर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस को साजिश के ऊपर ले जाया जाए। शेख रशीद साहब का भी नाम लिया जाता है और शीरी मजारी साहिबा का भी। तो इस पे भी बात करेंगे, लेकिन छोटी सी ब्रेक के बाद वापस आएंगे। मैं साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। अहमद उवैस साहब, ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे ज़ाहिर नेशनलिज्म की। आप बात करें, इसमें कोई शुबा नहीं है कि खान साहब ने बड़ी जबरदस्त कैंपेन चलाई, झूठ था सच था, लेकिन वो लोगों को के पास पहुंचाया, बिका, और वो एक उनके पास जो थी वो चीज आई। लेकिन सर ये बताइएगा कि ये जो आज भी अभी थोड़ी देर पहले फॉरेन ऑफिस ने कहा है कि कुछ भी नहीं छुपाया गया था, जो आज शहबाज गिल साहब ने इल्जाम लगाया था, तो ये तो साजिश बयानी, आपको लगता है कि ये काफी यानी ये सरवाइव कर पाएगा इस तरह से जब हर तरफ से तरदीद आ गई है? तो देखिए ना, जो पहली दफा इनके डिफेंस काउंसिल की मीटिंग में ये सब गए थे और उसके बाद जो उनका हैंड आउट था उसमें तो उन्होंने वाज़ेह तौर पे ये कहा था, इनके जो DG ISPR वालों ने भी, कि इट वाज नॉट कॉन्स्पिरेसी, इट वाज मदाखलत, इंटरफेरेंस थी। अब वो इंटरफेरेंस जो थी वो भी आप देखिए ना कि किसी बगैर मोटिवेशन के तो कोई इंटरफेरेंस नहीं होती। उसकी डिटेल्स क्या हैं, हम उसकी यहाँ ये वक्त नहीं है जाने में, या उसकी डिटेल तो किसी तरह से प्रॉप की जाए, लेकिन ये फैक्ट है, ये तो हकीकत है कि ये उस रिकॉर्ड के ऊपर से उन्होंने ये बात जो है पब्लिकली अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बड़ी वाज़ेह डिटेल के साथ की, और ये बताया कि हमारे रिकॉर्ड के ऊपर जो मीटिंग में ये कुछ हुआ था उसमें मिनट्स में भी ये लिखा गया। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा क्लैरिटी के साथ, देखिए अवाम को गुमराह न करें, उसी मिनट्स के आखिरी पैराग्राफ में 3 लाइनें वजाहत और सराहत के साथ थी कि किसी भी किस्म की फॉरेन फंडिंग और कंस्पिरेसी के सबूत नहीं मिले। इट्स द सेम, जी साजिश का उन्होंने कहा था, साजिश का उसका कोई सबूत नहीं मिले। तो ये बात कहना कि ये जो है बार उनके आप देखिए, जब भी कोई शख्स किसी भी मुल्क के बारे में बात करता है
तो उसके Public ऊपर अंदरूनी statement जब आई, देखिए मुदाखलत बात का सुनिए। मुद्दा ऐसे- लगता है। अच्छा, ये लेकिन मैं- उसी पहली जो बिल्कुल पहली नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग थी, उसके मिनट्स के आखिरी पैराग्राफ में सराहत से कह दिया गया कि कोई साजिश के सबूत नहीं अहमद मिले। अवैस साहब, सुप्रीम कोर्ट ने क्लैरिटी के साथ कहा, उन्होंने कहा हमारे सामने कोई चीज पेश नहीं की गई और जब जो कुछ पेश किया देखिए, गया वो सुप्रीम नहीं कोर्ट थी में, साजिश। जी ये वहां पेश किया नहीं गया, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को जो इनकी पीटीआई की और इमरान खान की अपनी जो था, उन्होंने बाकायदा एक वो जो साइफर था वो लेटर उसकी कॉपी भेजी थी उनको। ठीक। अब वो अलग बात है कि वो वहां पे ड्यूरिंग द प्रोसीडिंग नहीं आई है, उन्होंने जिक्र नहीं किया, ये अलग बात है। लेकिन मैं साथ ही साथ ये भी कहूंगा कि मैंने आज तलत साहब को सुना और इससे पहले कुछ दिन पहले मैंने इनको एक यूट्यूब ऐसे ही मैं देख रहा था, तो वहां इनकी एक वीडियो मैंने सुनी, तो वो अब मुझे समझ नहीं आ रही कि वो तलत साहब ठीक कह रहे हैं जो आज यहाँ बोल रहे हैं वो ठीक कह रहे हैं। वो भी साइफर के ऊपर था ना सर, तो तलत साहब देंगे। सर वो मैं उनसे वो किस बारे थे, वीडियो की बात कर वो किस बारे में था? साइफर पे था? अब नहीं, साइफर पे नहीं था, बहुत इमरान खान के बारे में था कि जी ये अच्छा, वो इन्होंने, क्लिप आपने जो कि बहुत वो उठा के चलाया गया। मुझे बड़ी खुशी है कि आपने जिक्र कर दिया। हाँ। मुझे इतनी खुशी वो है। बड़ा इस्तेमाल किया है मैं अभी पीटीआई बता देता सोशल। हूँ आपको। सर यही आप तो बात कंप्लीट कर लें, जी। वाज़ेह अंदाज से बताऊंगा। नहीं नहीं, आप बता दें, फिर मैं खुर्रम साहब के पास आती हूँ, क्योंकि वो बड़ा यूज हुआ है पीटीआई सोशल मीडिया की जानिब से वो क्लिप। आपने क्या लफ्ज इस्तेमाल किया इसके लिए आसमा? अभी क्लिप। अवैस साहब ने लफ्ज इस्तेमाल किया वीलॉग। हाँ नहीं, अवैस व्लॉग साहब वो एडिटेड क्लिप है। हाँ मेरा पूरा आर्गुमेंट ये है मैंने कि इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट की लड़ाई के अंदर ये काम हुआ है। पूरा वीलॉग सुनिए ना, यही तो मसला है अवैस साहब। जिस तरह आप नेशनल सिक्योरिटी कमेटी को नेशनल सिक्योरिटी डिफेंस काउंसिल कह रहे हैं, जिस तरह उसके एलामिया में से आप लफ्ज निकाल कर और डीजीआईएसपीआर को कोट कर रहे हैं, जैसे आप सुप्रीम कोर्ट के फैसले के अंदर जो लिखा हुआ है उस पर नहीं जा रहे, उस पर जा रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को क्या खत दिया। भाई ये बेंच भी तो सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस ही हेड कर रहा था ना। आपकी पार्टी की डिमांड है कि एक जुडिशियल कमीशन बनाया जाए, तो भाई ये जज बैठे हुए थे ना, इनके सामने आप लेके आए, सुप्रीम कोर्ट के फैसले के अंदर लिखा हुआ है। और मैं क्लिप नहीं आपको शेयर कर रहा, मैं आपको बता रहा हूं कि उसके अंदर लिखा क्या हुआ है। लिखा हुआ है कि आपने जब आपको, मैं इसको डिनाई नहीं, वो मेरा क्या यही सोशल मीडिया का कमाल है। हाथ जोड़ के दरखास्त है आस्था जी, ऐसा से मेरी दोस्ती भी है ना, तो मैं दरखास्त में कर सकता हूँ। अच्छा खुदा का वास्ता है, फॉर अ चेंज कोई चीज पूरी भी सुन ले। नहीं, आप अपना व्लॉग अभी उनको व्हाट्सएप कर दें। पार्टी के बनाए हुए आप अभी अपना पूरा व्लॉग जो है ना वो उनको व्हाट्सएप कर दें सर। वो मैं कल देना नहीं, लेकिन जो सवाल बहुत अरसा पहले जिन दिनों चौधरी परवेज इलाही हमारी तरफ से वज़ीर आला बनने जा रहे थे, उनका सवाल जो है वो बड़ा वैलिड है। उनका सवाल अगर आज के सूरत हाल पर आप करें तो ये हमें जवाब आना चाहिए कि 17 जुलाई को किसने किसकी नैपियां बदली और 22 जुलाई को कौन किसकी नैपी बदलेगा, ये सवाल है। और ये सवाल जा नहीं रहे। ये सवाल कभी साजिश की सूरत में, कभी आज जो साइफर के बारे में गुफ्तगू। नहीं, आपको ये लगता है कि अभी भी एस्टेब्लिशमेंट की कहीं पे हिमायत है? जी नहीं, मैं ये नहीं कह रहा। मैं ये कह रहा हूं कि ये जो मुस्तकिल झूठ के ऊपर साजिश, जब उनका जी चाहे वो अमेरिका के ऊपर इल्जाम लगा दें, जब उनका जी चाहे वो एस्टेब्लिशमेंट को एक्स एंड वाई और कभी न्यूट्रल और कभी जानवर कह के उनके ऊपर इल्जाम लगा दें। जब ईसीपी उनकी मर्जी के फैसले ना दे तो आपको मालूम है कि इनके एक वजीर ने पार्लियामेंट के अंदर मीटिंग में कहा था कि ऐसे इदारों को आग लगा देनी चाहिए। ठीक है, अब ये अजीब बात है कि जो पार्टी कामयाब नहीं हुई उसने कहा जी नतीज को हम तस्लीम करते हैं, जो जीत गए हैं वो कहते हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का और दूसरी बात है जुडिशरी के बारे में भी। अभी जब ये सुप्रीम कोर्ट ने नो कॉन्फिडेंस का जो सुओ मोटो था उसका फैसला दिया, उस दिन इमरान खान ने सुप्रीम कोर्ट पे पूरा हमला कर दिया। अब जब उनका जी चाहेगा तो सुप्रीम कोर्ट के हक में आ जाएंगे। ये जो आपने जारहाना अंदाज अपनाने का फैसला किया है और वो पहले से ही जा रहे हैं, इसका नतीजा क्या निकलेगा? इसके ऊपर अहमद ओवैस साहब, मैं ब्रेक के फौरन बाद आपके पास ही पहले आऊंगी, फिर उससे इस पे बात करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। अहमद ओवैस साहब, अब चूंकि जारहाना अंदाज इधर भी है
اور آلریڈی خان صاحب جا رہے ہیں تو اب پنجاب جو ہے وہ ایک جسے کہتے ہیں وہاں پہ مارکا ہوگا، تو کیا لگتا ہے آپ کو کہ نتیجہ کیا نکلے گا؟ دیکھیے یہ نتیجہ تو خیر اس الیکشن کا نتیجہ تو بڑا واضح ہے، اور میرے خیال میں اس کو اپسٹ کرنے کی کوشش ظاہر ہے کہ ہر جماعت اپنے لیے کوشش کرے گی، لیکن مجھے اور کوئی اس سے مختلف نتیجہ جو ہے وہ نظر تو نہیں آتا ہے۔ لیکن ایک بات جو ابھی ساری ڈسکشن ہوتی رہی، میں اتنا کہنا چاہوں گا کہ انفارچونیٹلی یہ جو سب کانٹیننٹ کا یہ پارٹ جہاں پاکستان بنا، یہ فیوڈل لارڈز کا علاقہ تھا، اور یہ فیوڈل ڈومیننس جو یہاں پہ پالیٹکس چلی، تو جو اس میں اس کے بعد سرمایہ داروں نے اس کو جوائن کیا اور انہوں نے بھی اس ایٹیٹیوڈ کو اڈاپٹ کر لیا، کیونکہ فیوڈل جو ہے نا ہی از ایورس ٹو رول آف لا، اور یہی ہمارے آپ دیکھیں سیاست میں جو سب سے بڑی چیز چلی ہے کہ ہم اپنے ڈیزائر کے مطابق چاہتے ہیں، کانسٹیٹیوشن بھی بدل جائے، امینڈ بھی ہو جائے، جو ہم چاہتے ہیں۔ یہ ہم چاہنے والی بات جب تک ختم نہیں ہوگی، آج سپریم کورٹ نے اچھا کہا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ یہ جی قانون کے اوپر انہوں نے کہا ہے، نیب کے اوپر، کہ پارلیمنٹ کا کام تھا، آپ ہمارے پاس کیوں لے آئے ہیں؟ شاہ محمود صاحب سے پوچھا انہوں نے۔ جی ویسا تو یہی میں آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں کہ یہ ہمیں ایٹیٹیوڈ جب تک نہیں بدلیں گے، دیکھیں اب اگر ڈیموکریسی ایک ایٹیٹیوڈ کا نام ہے، ہم نے اڈاپٹ نہیں کی، وہ ایٹیٹیوڈ ہمارے میں نہیں پیدا ہوا۔ اچھا یہی بات خرم صاحب، ایٹیٹیوڈ یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس نیب کا ایک قانون موجود تھا، ایک کند ہتھیار آپ کے پاس تھا، آپ نے اس کند ہتھیار سے گلے کاٹے نواز شریف کے، شہباز شریف کے، مریم نواز کے، حمزہ نواز کے، شاہد خاقان عباسی کے، احسن اقبال کے، مفتاح اسماعیل کے، سعد رفیق کے، سلمان رفیق کے، حافظ نعمان کے، اور کسی کے خلاف ایک ثبوت کا ٹکڑا نہیں ملا۔ آپ لوگوں نے جو 22 نہیں، یہ غلطی نہیں ہے اویس صاحب، اگر آپ 22 مہینے لوگوں کو جیل میں ڈالیں گے بغیر ثبوت کے، اگر آپ لیڈر آف دی اپوزیشن شہباز شریف کو 11 مہینے بغیر ثبوت کے ڈالیں گے، تو پھر اس کے کانسیکوینسز ہوں گے، وہ کانسیکوینسز اب سامنے آ رہے ہیں، کیونکہ آپ اس طرح کا جو فاشزم ہوا ہے پاکستان میں، آپ اس کو کیسے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو غلط امینڈمنٹ کریں گے قانون میں، اگر ایسی امینڈمنٹ کر دیں گے آپ کہ اس کے بعد آپ پورا اس کا سٹائل ہی بدل دیں گے۔ نہیں سٹائل نہیں بدل رہے، اس کا اونس جو ہے وہ بہرحال جس نے الزام لگانا ہے اسی پر آنا ہے۔ لیکن جو ایک بات میں کہنا چاہتا ہوں جس پر ڈسکشن نہیں ہوئی ہے، دیکھیے جو عمرانی عذاب اور عمرانی فتنہ ہے نا، وہ آج روپے کی گراوٹ بن کر اور معاشی عدم استحکام بن کر پھر پاکستان کے اوپر عذاب بن کر مسلط ہو گیا کہ جی یہ جو ہے کوئی ایکسپلینیشن نہیں ہے، روپیہ کیوں گرے، روپیہ اس لیے گرا ہے۔ دیکھیے نہیں اب ایسا اگر مجھے اجازت دے دیں، پنجاب اسمبلی کی 372 نشستیں ہیں، 372 نشستوں میں صرف 5% پر انتخابات ہوئے، اس کے اوپر آپ نے پوری سیاست کا ذائچہ نکالا۔ اچھا میں بالکل احمد اویس صاحب، چونکہ معیشت پہ ایک الگ پروگرام ہو سکتا ہے، یہ بہت وسیع قسم کا سبجیکٹ ہے، لیکن آپ کو کیا لگتا ہے طلعت صاحب، اب نتیجہ کیا نکلے گا؟ کیا پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ مزید سفر کرے گا اور پاکستان یہ افورڈ کر سکتا ہے؟ لیکن ہم تو درخواست یہی کریں گے کہ کسی کو پہل کرنی ہے، پرویز الہی صاحب کے پاس اگر نمبرز ہیں ان کو چیف منسٹر بننے دیا جائے۔ ان ہتھ کنڈوں کے علاوہ جو جمہوری طور پر آپ سمجھیں مکروہ ہیں لیکن آئین اور قانون کی وائلیشن نہیں کرتے، اس کے علاوہ آپ ہتھ کنڈے استعمال نہ کریں۔ جو جمہوریت کی آخری حدیں ہیں ان کو چھو لیں لیکن ان کو پار نہیں کریں، تو یہ درخواست کر سکتے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ خرم تصغیر خان صاحب سے بصد احترام، ہر چیز عمران خان کے کھاتے میں نہیں ڈالیں آپ، بہت سٹرکچرل پرابلمز انہوں نے جنریٹ کیے ہیں، لیکن عمران خان نے آپ کو یہ نہیں کہا کہ 3 مہینے ہو گئے اسٹیٹ بینک کا گورنر آپ نہیں اپوائنٹ کر سکتے، 75 دن ہو گئے۔ یہ اویس صاحب نے آپ کو نہیں کہا کہ نیب کا چیئرمین آپ ختم ہوا ہے تو آپ اس کو اپوائنٹ نہ کریں۔ یہ آپ کو گل نے نہیں کہا کہ آپ سندھ کا گورنر نہ لگائیں، کے پی کے کا گورنر نہ لگائیں۔ درست بات ہے، یہ ساری چیزیں انہوں نے نہیں کی۔ اس کا جواب کوئکلی، سر ٹائم ختم ہو جائے گا، صحیح بات ہے، اس کا کوئکلی جواب دے دیں۔ یہ جو چاروں باتیں کی ہیں طلعت صاحب نے 3 مہینوں، طلعت صاحب نے باتیں درست کی ہیں۔ 17 جولائی کے بعد دستانے اتر گئے ہیں اور یہ تمام فیصلے بھی ہوں گے، اور انشاءاللہ دستانے اتر گئے اور اگلے سال جو ہے اکتوبر میں دستانے اتارے، دستارے نہ اتارے۔ نہیں دستارے ہم اتارنا نہیں چاہتے، اگر اتارنی ہوتی تو 17 جولائی کو اتار سکتے تھے انشاءاللہ، اور اگر یہ وہ تمام لوگ